बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान हूँ। नादरीन, आज आज़ाद कश्मीर में एक दफ़ा फिर इलेक्शन है और इलेक्शन के लिए सब अपने दावे और वादे कर रहे हैं। लेकिन सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि मुज़फ़्फ़राबाद का, क्योंकि ये पूरा डिवीज़न है और वहाँ पे लोगों ने हड़ताल की हुई है, लोग धरने देकर बैठे हुए हैं, ख़वातीन, बच्चे, सब लोग सड़कों पे हैं, बुज़ुर्ग सड़कों पे हैं। और रावला कोर्ट की तरह वहाँ पे भी लोगों ने बड़े पैमाने पर बाहर निकलकर एहतजाज किया है। लोग शौकत नवाज मीर की आज़ादी के मुतालबात कर रहे हैं, जबकि जो उनके मुतालबात हैं उनके हक में मुजाहरे कर रहे हैं। वहाँ गोली चलाई है सिक्योरिटी फोर्सेस ने लगातार 2 दिन तक, और गोली और शेलिंग के नतीजे में कुछ लोग शहीद हुए हैं। अनकन्फर्म्ड इतलात हैं, अभी तक कन्फर्मेशन नहीं आई, लेकिन फिर भी जो इतलात हैं उनमें जो पहली इतला आई थी उसमें 8 लोग शहीद हो गए थे मजीद, जबकि जो जख्मी हुए उनकी तादाद दर्जनों है, यानी 40 से ज़ायद लोग बताए जा रहे थे कि जो जख्मी हो गए थे। अब जो ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी है वो कुल मिलाकर ये बताते हैं कि उनके 100 के करीब लोग शहीद कर दिए गए गुज़िश्ता 2 महीनों में, और इसके अलावा उनके ऊपर जो है वो टॉर्चर अलग से किया गया, उनके इलाज पे पाबंदी लगाई गई, उनकी खुराक को बंद किया गया, उनकी अद्वियात को बंद किया गया, अस्पतालों पे कंट्रोल हासिल कर लिया गया, और जो उनके जायज़ मुतालबात हैं वो पुरअमन तरीके से एहतजाज करके मनवाना चाह रहे थे, उनके मुतालबात भी तस्लीम नहीं किए गए। तो अब आज आज़ाद कश्मीर में इलेक्शन है, सारे अपने अपने वादे कर रहे हैं, लेकिन पुरअमन इलेक्शन कैसे करवाया जाएगा, ये निज़ाम वोटर्स को कहाँ से लेकर आएगा, जो वोटर्स आकर वोट डालेंगे। क्योंकि वोट तो देखिए लोगों ने डालने हैं, वोट तो कोई हवा से तो आकर डालेंगे नहीं, कोई जन्नात तो वोट डाल नहीं सकते। हाँ, ये ज़रूर है कि वो जन्नात से फॉर्म 47 जारी करवा देते हैं और जाली फॉर्म 47 के ऊपर अपने उम्मीदवार को जितवा देते हैं, लेकिन जो रियल वोट हैं या वोटर्स हैं, उनकी कतारें हैं, लोगों का जो जोशो खरोश है, वो कैसे बताएंगे। मुजफ्फराबाद में मुझे ऐसा लगता है कि मीडिया की रिपोर्टिंग शायद मीरपुर डिवीजन से ज़्यादा बेहतर होगी। हालात काफ़ी पतले हैं पॉलिटिकल पार्टीज़ के। बिलावल ने बहुत सारे झूठे वादे किए और अभी एक नया लोगों को ट्रक की बत्ती है। पिछले जो इलेक्शन का मरहला था उसमें पीपल्स पार्टी को बदतरीन शिकस्त हुई है, लेकिन इलेक्शन से बिल्कुल पहले बिलावल ने कुछ लोगों को आसरे दिए थे, कुछ झूठे वादे दावे किए थे। अब दोबारा से उन्हीं वादों और दावों को दोहराया कि कश्मीर के अवाम की मुश्किलात फौरी ख़त्म होनी चाहिए, इंटरनेट और बैंकिंग बहाल होनी चाहिए। ये काम तो उसकी हुकूमत है बिलावल की, करता क्यों नहीं है। खाना और अद्वियात और ज़रूरी सामान उन तक पहुंचना चाहिए तो बिलावल की गवर्नमेंट है, बिलावल ये क्यों नहीं करता। तालीम, कारोबार, रोजगार दोबारा मामूल पर आना चाहिए तो बिलावल क्यों नहीं करता। क्यों बिलावल ने वहां पे बहुत बड़े पैमाने पे सिक्योरिटी फोर्सेस बुलाकर ऑपरेशन शुरू करवाया हुआ है। क्यों बिलावल ने ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी को कलदम करार दिलवाया। क्यों बिलावल ने और उसकी जमात ने जो है इनके रहनुमाओं के सरों के ऊपर इनाम रख दिया। क्यों बिलावल और उसकी जमात ने जो है वो इतना घिनौना ऑपरेशन भी किया, और ये सारी ये हरकतें तो इनकी अपनी हुकूमत कर रही है और वफाकी हुकूमत इनका साथ दे रही है। आज़ाद कश्मीर असम्बली सच और मफामत के कमीशन के क़याम के हवाले से करारदाद मंजूर कर चुकी है। तो ये बिलावल ने कहा जी हम मफामत करना चाहते हैं, सच्चाई सामने लाना चाहते हैं, हम कमीशन बनाना चाहते हैं, लेकिन साथ ही साथ वो लाशें भी गिराते चले जा रहे हैं। अब उसने कहा जी कि एहतजाज और कार्रवाई का सिलसिला फौरन मुअत्तल हो, ट्रुथ एंड रिकन्सिलियेशन कमीशन से कुछ भी नहीं छुपाया जाएगा, हर मुतासरा खानदान को इंसाफ मिलेगा और यही कश्मीर में अमन का रास्ता है। अगर आप सब इत्तफाक करते हैं 2 अगस्त को, यानी आज के दिन में तीर पर मोहर लगाएं, ये बिलावल ने स्टेटमेंट जारी कर दिया। यानी सिर्फ वोट चाहिए और कुछ नहीं चाहिए इसे, तो वोट के लिए बिलावल का ये स्टेटमेंट है जो मैंने आपके सामने रख दिया। डीजी आईएसपीआर ने कश्मीर के बारे में जो बातें की थी, अब कश्मीरी रहनुमाओं की जानिब से उसके ऊपर जवाब आ रहे हैं। ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी के उमर नज़ीर कश्मीरी ने कुछ चीज़ों पे जवाब दिया। एक तो उन्होंने कहा जी अक़वाम मुत्तहिदा की करारदाद का जो डीजी आईएसपीआर ने हवाला दिया, हम उसकी तारीफ़ करते हैं और उसे खुशाइन करार देते हैं कि अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक ही जम्मू कश्मीर का मसला पूरा हल किया जाए। यानी आज़ाद और जम्मू कश्मीर जो सारा का सारा एरिया है जो इंडिया के पास है या पाकिस्तान के पास है, इस सारे का मसला हल करने के लिए अक़वाम मुत्तहिदा की करारदाद के ज़रिए से किया जाए। लेकिन वो कहते हैं साथ ही पाकिस्तान का हिस्सा जब इन्होंने कश्मीर को करार दिया डीजी आईएसपीआर ने, तो ये फैक्चुअली गलत है, इसलिए कि अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक ये एक अलग और मुतनाज़ खित्ता है और एक अलग रियासत है, जिसके शहरियों ने यह फैसला करना है कि उन्होंने इंडिया के साथ जाना है, उन्होंने पाकिस्तान के साथ जाना है, या उन्होंने अपना एक आज़ाद मुल्क रखना है। तो एक्चुअली तो वो ये सिचुएशन है। वो कहते हैं जी आप इसको गड़बड़ ना करें। और फिर उन्होंने ये भी कहा कि जो 5 अगस्त 2019 को भारत ने बदतरीन हालात पैदा किए थे मकबूजा कश्मीर में, गुज़िश्ता 2 माह से आज़ाद कश्मीर में जो हालात पैदा किए गए
وہ بھارت کے پیدا کردہ حالات سے بھی زیادہ بدتر ہیں۔ آپ کہتے ہیں جی کہ لاڈلا بچہ ہے آزاد کشمیر، انہوں نے کہا جی آزاد کشمیر ایک الگ ریاست ہے، ہمارا کوئی باپ نہیں ہے، تو ہم کسی کے لاڈلے بچے نہیں ہیں۔ یہ آزاد کشمیر کے عوام طے کریں گے کہ انہوں نے پاکستان کے ساتھ الحاق کرنا ہے یا نہیں۔ اگر وہ یہ الحاق کرتے ہیں تو ہمیں اس میں بڑی خوشی ہوگی، ہم عوام کی خوشی میں خوش رہیں گے۔ پھر ناظرین کسی کو اس کے اوپر بات بھی نہیں کرنے دیتے۔ ڈی جی آئی ایس پی آر جو ہیں انہوں نے اپنی پریس بریفنگ تو دے دی، لیکن پاکستان کے میڈیا کو باؤنڈ بھی کر دیا جاتا ہے، میڈیا بیچارہ بات ہی نہیں کر سکتا۔ اب طلعت حسین زادہ صاحب یہ ہمیشہ سے جرنیلوں کے بڑا قریب رہا، اسٹیبلشمنٹ کے، یہ پرویز مشرف کے دور میں بھی بڑی اچھی اچھی جگہوں پہ رہا، اور ہر دور میں یہ جرنیلوں کے یا اسٹیبلشمنٹ کی گڈ بک کے اندر رہا طلعت حسین۔ جب بھی زیادہ تعلقات جو طلعت حسین نے بنائے اپنی لائف میں وہ جرنیلوں کے ساتھ بنائے، اور پھر جرنیلوں کی فیورٹ جماعت پی ایم ایل این کے ساتھ بھی طلعت حسین نے اچھے تعلقات بنائے۔ عمران خان کا یہ ہمیشہ سے بغض میں مبتلا رہا اور ہمیشہ سے عمران خان کا دشمن رہا، تو ہمیشہ جب بھی ایسا لگتا تھا کہ اسٹیبلشمنٹ اور نون لیگ کی لڑائی ہوتی ہے تو طلعت حسین کے لیے تھوڑی مشکل پیدا ہو جاتی تھی، اور وہ کوشش کرتا تھا کہ ان دونوں کے بیچ میں صلح ہو جائے۔ تو طلعت حسین کے جو الفاظ ہیں جو اس نے پروگرام کیا، میں حیران ہو گیا تھا کہ وہ گن کر بتا رہا ہے کہ ڈی جی آئی ایس پی آر نے جو پریس کانفرنس کی ہے اس میں 20,500 الفاظ کہہ رہا تھا کہ استعمال کیے ہیں۔ آپ اندازہ کریں کہ اب اصل مدعے پہ بات نہیں کرتے، صحافی بات کر ہی نہیں سکتے، ڈر لگتا ہے بولتے ہوئے، صاحب بہادر ناراض ہو جاتے ہیں اور گھر سے اٹھا لیتے ہیں، ٹارچر بھی کرتے ہیں، فیملی کو بھی نقصان ہوتا ہے، کاروبار بند کر دیتے ہیں، آپ کے گھر میں کوئی اور کوئی کام نہیں کر سکتا، چاہے آپ کے گھر میں کوئی بہت اچھا کھلاڑی بھی ہو وہ بھی نہیں کھیل سکے گا، چاہے وہ کسی بھی میدان کا ہو، تو یہ تو پھر آپ کو برداشت کرنا پڑتا ہے۔ تو جب آپ کا بہت بڑا صحافتی نام ہو اور آپ کی اوقات یہ رہ جائے کہ اب آپ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے ذریعے سے الفاظ گنیں گے کہ جناب آرٹیفیشل انٹیلیجنس کو ہم نے کہہ دیا، وہ ہمیں بتائے گی کہ ڈی جی آئی ایس پی آر کی جو پوری پریس بریفنگ ہے اس میں ٹوٹل کتنے الفاظ استعمال ہوئے، تو جناب پتا چلا 20,500 سے زائد لگ بھگ 21,000 کے قریب الفاظ استعمال ہوئے، اتنے گھنٹے اتنے منٹ تک یہ پریس کانفرنس چلتی رہی، اس میں 18 کے قریب ٹاپکس جو ہیں وہ چھوٹے اور بڑے وہ ڈسکس ہوئے، لیکن جو ڈسکس ہوا اس کے کانٹینٹ پہ جو سخت سوالات ہیں وہ سوالات نہیں اٹھائے جائیں گے۔ یعنی ٹائم ضائع کرنا ہے اپنا آن ایئر کا، تو وہ ان چیزوں میں کر دیتے ہیں۔ یہ بڑے گھاگ لوگ ہیں، استاد لوگ ہیں، پرانے لوگ ہیں، انہیں پتا ہے کہ ٹائم کیسے ضائع کرنا ہے، اور یہ اسٹیبلشمنٹ سے بگاڑ کے سروائیو ہی نہیں کر سکتے۔ ہر دور میں یہ اسٹیبلشمنٹ کے مرہون منت بھی رہے ہیں، ان کی گڈ بکس میں بھی رہے ہیں، اور اپنے آپ کو صحافی ثابت کرنے میں بھی کامیاب ہوتے رہے ہیں۔ ناظرین اسٹیبلشمنٹ کو ایسا لگتا ہے ابھی بھی ایک چیز کی غلط فہمی ہے، اس پہ نا بہت سارے ہمارے دوست ہیں جرنلسٹ، بہت سارے تجزیہ کار، وہ لگاتار یہ بتا رہے ہیں کہ عاصم منیر اس سسٹم کی جگہ ایک نیا سسٹم لے کر آنا چاہتے ہیں۔ اب ملٹری اسٹیبلشمنٹ اس غلط فہمی کا شکار ہے کہ ہم تو بڑے مقبول ہیں، لیکن یہ جو پولیٹیکل پارٹیز جن کا ہم نے ساتھ دیا ان کی وجہ سے ہم غیر مقبول ہو گئے۔ یہ وقت چلا گیا، یہ 2022 کی بات ہے جب ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے یہ فیصلہ کیا کہ وہ نواز شریف کو اور زرداری کو سپورٹ کریں گے، تو اس وقت پاکستانی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے یا جرنیلوں کے اس لیے خلاف ہو گئے کہ یار آپ ایسے نالائکوں کو، نکموں کو اور چوروں اور ڈاکوؤں کو آپ سپورٹ کرنے جا رہے ہیں، تو کیونکہ آپ ان کو سپورٹ کرنے جا رہے ہیں اس لیے لوگ ان سے ناراض ہو گئے اور ان کی مقبولیت میں کافی کمی آئی۔ لیکن اب پلوں کے نیچے سے بہت پانی نکل گیا، اب لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ نواز شریف اور زرداری اتنے بڑے قصوروار نہیں ہیں جتنی بڑی قصوروار پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ یا یہ جرنیل جن کے کنٹرول میں سارا نظام ہے، جتنے بڑے ذمہ دار یہ ہیں ہر خرابی کے۔ اب پاکستانیوں کی سوچ بدل گئی ہے، لیکن ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو یہ لگتا ہے کیونکہ ہم نے انڈیا سے لڑائی جیتی ہے، ہم کوئی نہ کوئی گیم ڈال دیں گے تو پبلک ہمیں معاف کر دے گی، یہ سیاستدانوں کی وجہ سے ہم گندے ہو رہے ہیں۔ اب دیکھیں نا، جب آپ کے آس پاس خوش آمدی ہوتے ہیں نا تو وہ آپ کو ایسی باتیں بتاتے ہیں، پھر آپ کو لگتا ہے کہ شاید آپ بڑے مقبول ہیں، یہ تو سیاستدانوں نے آپ کو گندا کیا ہوا ہے۔ ایسا ہوتا ہے، اس طرح کی غلط فہمیاں ہو جاتی ہیں، اور ہماری اسٹیبلشمنٹ کو ابھی بھی یہ غلط فہمی ہے، انہیں لگتا ہے کہ وہ خود آ جائیں گے یا کوئی اور نظام لے آئیں گے تو لوگ قبول کر لیں گے۔ ویسے بھی لوگوں کی ان کو کوئی زیادہ پرواہ ہے نہیں۔ تو محسن نقوی نے جو تاجروں کو پیغام دیا، محسن نقوی کے ذریعے سے ایکچولی وہ پیغام عاصم منیر صاحب کا ہی تھا، وہ جو دیا گیا تاجروں کو، تو انہوں نے اپنی انٹینٹ شو کی ہے۔ اس کے بعد نواز شریف نے، شہباز شریف نے، اسحاق ڈار نے، مریم نواز نے اور دو چار لوگ ہیں ان کے اپنے کچن کیبنٹ کے، انہوں نے بیٹھ کے ایک میٹنگ بھی کی ہے، اس کے بارے میں بھی خبر آئی ہے۔ جبکہ رانا ثناء اللہ اور خواجہ آصف
ये दो बहुत करीबी लोग हैं नवाज शरीफ के, शहबाज शरीफ के, इन्होंने बाकायदा मोहसिन नकवी को चैलेंज भी किया, उसके खिलाफ स्टेटमेंट दिया। राणा सनाउल्लाह ने ताना देते हुए कहा कि जिस निज़ाम के तुम खिलाफ बात कर रहे हो उसी निज़ाम में आपने 30 साल का सफर 3.5 साल में तय कर लिया। जबकि ख्वाजा आसिफ ने कहा कि नेशनल एक्शन प्लान की बात DGISPR ने की तो उसका तो एक पॉइंट सिर्फ फौज ने पूरा करना था और बाकी 12 पॉइंट तो वजारत दाखिला के अंडर थे। तो आपने उन 12 नुकात के ऊपर कुछ नहीं किया, तो आपकी बैड गवर्नेंस तो आपकी है कि वजारत दाखिला ने अपना काम नहीं किया और मोहसिन नकवी साहब अपना काम करें। उनके ऊपर तनकीद हो रही है। पीपल्स पार्टी ने तो बाकायदा मुतालबा कर दिया कि मोहसिन नकवी इस्तीफा दे और बड़ी सख्त तकारीर मोहसिन नकवी के खिलाफ की। अब देखना यह है कि PMLN कब खुलकर सामने आती है। लेकिन ये खबरें मार्केट में चलाई जा रही हैं कि कोई टेक्नोक्रेट हुकूमत ये लेकर आ जाएंगे या कोई कौमी हुकूमत बनाने की ये कोशिश करेंगे या कोई सदारती निज़ाम ये लेकर आना चाहते हैं। मोहसिन नकवी का नाम लिया जा रहा है, शायद वज़ीर आज़म इसको बना दिया जाए। तो ये कुछ ना कुछ इस तरह का मंसूर अवान जो अटारनी जनरल है उसका भी कोई नाम ले रहा। देखिए बात यह है कि आप निज़ाम जो मर्जी लें, लोग नवाज शरीफ और जरदारी से बड़ा कसूरवार फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को मानते हैं। मैंने एक सर्वे करवाया ना, मैंने लोगों से पूछा कि आप ये बताएं कि मौजूदा खराबियों का जिम्मेदार कौन है, बड़ा जिम्मेदार कौन है, नवाज शरीफ, जरदारी या फील्ड मार्शल। तो लोगों ने जो पहला 1-1.5 घंटे का सर्वे था उसमें वन साइडेड जा रहा था, पूरा का पूरा सर्वे वन साइडेड जा रहा था। 95% से ज्यादा लोग वो खड़े हुए थे आसिम मुनीर साहब के खिलाफ और नवाज शरीफ और जरदारी के साथ। लेकिन फिर एकदम मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट इसके अंदर पड़ती है और एकदम बहुत सारे वोट पड़ते हैं और एक ही तरफ के वोट पड़ते हैं। ये वो वोट हैं जो मैंने आपको बताया कि बहुत सारे बेचारे मासूम सिपाही, बेचारे मासूम लोग, कमजोर लोग जिनका पॉलिसी बनाने में कोई किरदार नहीं है, उनके अकाउंट्स बनवाए गए थे और उन्हें जब ऑर्डर दिया जाता है तो वो एक साथ शुरू हो जाते हैं बेचारे। तो इन्होंने फिर बॉट शॉट लगा के कोशिश करके इन्होंने उसको मैनेज करके थोड़ा बहुत फेस सेविंग लेने की कोशिश की है। तो वो अब इस बात के ऊपर बजिद है कि नहीं, हमें लोग प्यार करते हैं, असल में इन सियासतदानों की वजह से लोग हमसे नफरत करते हैं। ऐसा नहीं है। नवाज शरीफ ने या शहबाज शरीफ ने या आसिफ जरदारी ने खड़े होकर डी चौक में गोली नहीं चलाई थी, ना उन्होंने गोली चलाने का ऑर्डर दिया था, ना वो ये बात मानते हैं। गो कि उनके ऊपर FIR करवाने की कोशिश की गई। ये पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट का कारनामा है। इमरान खान साहब के साथ जो कुछ भी हुआ उन्होंने कभी नहीं कहा मेरे साथ ये नवाज शरीफ ने किया या जरदारी ने किया। वो हमेशा कहते हैं ये मेरे साथ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने किया, मेरी बीवी के साथ जो जुल्म हुआ वो सब कुछ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने किया। और वो ये भी कहते हैं कि अगर मुझे कुछ हो गया तो बदला फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से लेना है क्योंकि ये जिम्मेदार होंगे। ये इमरान खान साहब भी कहते हैं, ये बेशुमार और लोग कहते हैं। ये गलत फहमी जो है ना, ये कोई नया तजुर्बा करेंगे तो इनकी दूर होगी। और मुझे भी ऐसा लगता है, बहुत सारे और लोगों को भी ऐसा लगता है कि शायद आने वाले दिनों में ये कोई नया तजुर्बा कर बैठेंगे, क्योंकि ये 2-3 साल के बाद ना इनकी तबीयत खराब होना शुरू हो जाती है। ये हर 3 साल 4 साल के बाद एक नया तजुर्बा करना चाहते हैं और अब दोबारा से वो इसी तरह का कोई नया तजुर्बा करने जा रहे हैं। नाजरीन, इमरान खान साहब की सेहत के हवाले से मुराद सईद साहब ने अब एक स्टेटमेंट दिया। वो स्टेटमेंट मैं पहले आपके सामने रख देता हूं। ये स्टेटमेंट आप देख लें। इससे पहले कि मैं स्टेटमेंट खोलूं, एक खबर आपको मैं और दे देता हूं कि बड़े पैमाने पे कश्मीरियों को इस्लामाबाद से गिरफ्तार किया जा रहा है। इस्लामाबाद पुलिस को ये ऑर्डर मिल गए थे और चंद सहाफ़ियों को ये इन्फॉर्मेशन मिली और सहाफ़ियों के जो ग्रुप्स हैं उनमें ये बातें फैला दी गई कि जिस सहाफ़ी ने भी कश्मीरियों के एहतजाज को कवर किया है वो फौरी तौर पे गायब हो जाए, क्योंकि अब उनके ऊपर क्रैकडाउन होने वाला है। रज़ी ताहिर साहब को मौका नहीं मिला, उनके दफ्तर के ऊपर छापा मारा, बड़ी बदतमीजी की, तोड़ फोड़ की, सामान उठा लिया, रज़ी ताहिर को उठाकर ले गए। उनके साथ और लोग थे, उन्हें भी जबरी तौर पर वहाँ पर उठाकर ले गए, गिरफ्तार कर लिया। इसी तरह जो है सेनेटर मुश्ताक साहब के साथ भी यही सारा कुछ किया गया। अब बिलावल इंसानी हकूक़ का चैंपियन बनता है, वो एक मरतबा बोले तो सही कि सेनेटर मुश्ताक को छोड़ो, वो इंसानी हमदर्दी के तहत इमदादी सामान लेकर आज़ाद कश्मीर आना चाहता है, लेकिन ये ऐसा करेंगे नहीं। ये आज के इलेक्शन में वोट हासिल करने की कोशिश करेंगे और कल से दोबारा इनके पास डंडे वाली जमहूरियत और ब्रूट मेजॉरिटी आ जाएगी। जो इनकी औकात है एस्टेब्लिशमेंट के तस्मों के साथ बंद के जूते पॉलिश करने, ये अपनी उस औकात पे वापस चले जाएंगे। बहरहाल कश्मीरियों को गिरफ्तार किया जा रहा है, खासतौर पर जो कश्मीरी सहाफ़ी हैं उनको टारगेट किया जा रहा है और जो कश्मीर के मामलों को रिपोर्ट करते हैं उन सबको टारगेट किया जा रहा है। ऐसा लगता है कि इस जाली इलेक्शन के बाद एक और बड़ा क्रैकडाउन करने का मंसूबा है। और क्योंकि देखें तीसरे मरले में एक बड़ा खौफनाक एरिया है जहां पे इलेक्शन होना है, पूंछ वाला एरिया,
تو اس پہ بہت پھٹا ہوگا اور اس سے پہلے وہ چاہیں گے کہ پورا ایریا کلیئر کیا جائے. تو دیکھتے ہیں وہاں پہ کیا ہوتا ہے. عمران خان صاحب کے حوالے سے مراد سعید نے جو سٹیٹمنٹ دیا وہ امپورٹنٹ ہے, میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. انہوں نے کہا جی عمران خان کی صحت کے حوالے سے تشویشناک اطلاعات کی اگر تصدیق نہیں کی جا سکتی, ہمارے پاس کوئی ٹھوس وجہ نہیں ہے, تو تردید کا بھی ہمارے پاس کوئی جواز نہیں ہے. اگر کوئی صحافی یہ کہتا ہے کہ عمران خان صاحب کی صحت ٹھیک نہیں ہے, تو آپ تردید کیسے کر سکتے ہیں, کیونکہ آپ کے پاس کوئی ایسا سورس نہیں ہے جس سے آپ پتہ کریں کہ عمران خان صاحب کی صحت ٹھیک ہے. تو جب ان سے کسی کی ملاقات ہی نہیں ہوئی, پچھلی دفعہ جب آنکھ کا مسئلہ آیا تو ایسے ہی تردید کی جاتی رہی اور اس کو ڈسٹریکشن کہا گیا, لیکن پھر بینائی کے شدید متاثر ہونے کی خبر بھی تصدیق ہو گئی. یعنی اسد اللہ خان صاحب نے جب خبر دی, سب لوگ کہتے تھے جھوٹ ہے جھوٹ ہے جھوٹ ہے. میں آپ کو کہہ رہا تھا کہ یہ آدمی ایسے خبر نہیں دیتا, وہ کریڈیبل جرنلسٹ ہے, اس نے کوشش کی ہوگی پوری. خبر کسی کی بھی غلط ہو سکتی ہے لیکن وہ بہت کریڈیبل جرنلسٹ ہیں. تو وہ خبر اسد اللہ خان صاحب کی بعد میں ٹھیک ثابت ہوئی. پہلے بھی لوگ کہتے ہیں ڈسٹریکشن ہے, آپ کی توجہ ہٹا رہے ہیں. وہ کہتے ہیں جب ملاقات ہی نہیں ہوئی تو قابل اعتماد معالجین تک رسائی ہی میسر نہیں ہے, تو تردید, جھوٹ اور پروپیگنڈا قرار دینے کی بجائے کیوں نہ تمام تر قیادت عمران خان کو ذاتی ڈاکٹر کی موجودگی میں اسپتال منتقل کرنے کے لیے ہر فورم کا استعمال کریں. اگر متعلقہ لوگ اتنے ہی قابل بھروسہ اور ہمدرد ہیں تو ان کی آنکھ کیسے ضائع ہو گئی, ابھی تک علاج کیوں نہیں کروایا گیا, اور اب تسلی دینے کی بجائے ذاتی ڈاکٹر سے ملاقات کیوں نہیں کروائی جا رہی. یہاں جعلی پلیٹلیٹس رپورٹس پر طوفان کھڑا کیا جاتا ہے, لیکن ان کی بینائی کے معاملے پر اتنی شدید غفلت کے بعد اب مزید ایسی خبروں پر خاموشی مجرموں کی سہولت کاری ہے. کیونکہ دیکھیں نا, اس میں بیرسٹر گور نے سٹیٹمنٹ دیا تھا کہ عمران خان صاحب کی صحت ٹھیک ہے اور مجھے اس بارے میں پتہ ہے, میں نے پتہ کروا لیا ہے, تو آپ اس پہ فکر نہ کریں, پروپیگنڈا ہے, اس پہ آپ کان نہ دھریں. تو مراد سعید کہہ رہے ہیں کہ آنکھ کے معاملے میں بھی ایسی ہمیں تسلی دی گئی تھی, بعد میں پتہ چلا ان کی آنکھ ضائع ہو گئی. تو یہ کیوں اس قسم کی تسلی ہمیں دی جاتی ہے؟ تسلیاں دینے کی بجائے یا یہ کہنے کی بجائے کہ ان خبروں کی کوئی صداقت نہیں ہے, بعد میں بھی خبریں سچ نکل آتی ہیں بعض اوقات, تو آپ طاقت کا استعمال کریں, زور لگائیں, عوام کو نکالیں, دباؤ ڈالیں اور عمران خان صاحب کو ان کے ذاتی معالجین کی نگرانی میں اسپتال پہنچائیں. یہ ان کا لب لباب ہے. ناظرین, یہ ایک میں ویڈیو دیکھ رہا تھا, یہ ہنگو میں جو اٹیک کیا, ضلع ہنگو میں طالبان نے جو اٹیک کیا تھا, ٹی ٹی پی نے, اس میں پولیس اہلکاروں کو وہ اٹھا کر بھی لے گئے تھے اور 22 پولیس اہلکاروں کو وہ ساتھ لے گئے تھے. 17 پولیس اہلکار وہاں پہ شہید ہو گئے تھے, ڈی ایس پی سمیت. یہ بڑی جیداری سے لڑے ہوئے تھے. 31 لوگ جو ہے وہ زخمی تھے اور چھوٹا بڑا اسلحہ بھی سارا وہ اپنے ساتھ لے گئے تھے. اب یہ ویڈیوز آ رہی ہیں کہ قبائلی عمائدین گئے, انہوں نے کہا جی یہ پولیس والے چھوڑ دیں, تو وہ پولیس والوں کو قبائلی عمائدین کے کہنے کے اوپر چھوڑا گیا اور اس بات کی ضمانت لی گئی کہ آئندہ یہ لوگ پولیس کی نوکری نہیں کریں گے. اور فی پولیس اہلکار کو طالبان نے, یہ ویڈیو کے اندر نظر آ رہا ہے, 10-10 ہزار روپے کا خرچہ بھی دیا. پولیس والے وہاں سے نکلتے وقت طالبان سے گلے ملتے رہے اور ان سے معافی بھی مانگتے رہے. اور جناب یہ ہیڈ کوارٹر پہ جو حملہ ہوا تھا یہ وہی والے پولیس والے ہیں. طالبان نے اپنے موقف میں بتایا کہ یہ کاوش اس بدلے کا تسلسل تھا کہ ضلع ٹانک میں حملے کے بعد ہمارے مجاہدین کی بے حرمتی کی گئی, ان کی لاشوں کو جلا کر چوراہے میں عوام کے لیے رکھا گیا تھا, تو یہ ہم نے اس کا بدلہ لیا تھا. یہ ٹی ٹی پی نے موقف دیا اور عمر پشتین نے یہ جناب ویڈیو اور اس کے اوپر یہ ساری خبر جاری کی ہے. یہ ہے ناظرین حالات پاکستان کے, اور ہماری ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو کرنی ہے سیاست, کیونکہ انہیں سیاست سے فرصت ہی نہیں ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی, اپنا خیال رکھیے گا, اپنے اس چینل کا بھی